Hello, everyone. Assalamu alaikum. Welcome to Health Talk Show. आज मेरे साथ दो very senior, well qualified न्यूरोलॉजिस्ट ज्वाइन कर रहे हैं, जो डॉक्टर फरहान सिद्दीक, जो मेरे क्लास फेलो भी हैं, ये असिस्टेंट प्रोफेसर हैं न्यूरोलॉजी न्यूरोसर्जरी एट यूनिवर्सिटी ऑफ मिसूरी, और टुडे मेरे साथ ऑल्सो डॉक्टर अदनान कुरैशी हैं, जो प्रोफेसर ऑफ न्यूरोलॉजी हैं यूनिवर्सिटी ऑफ मिसूरी. थैंक यू बोथ ऑफ यू फॉर ज्वाइनिंग फॉर द स्ट्रोक टॉक और फॉलेज के टॉक के बारे में ज्वाइन करने का बहुत शुक्रिया. क्या हाल है आप लोगों का? ठीक है? Allah karame. Okay, good. So, as you know, fallage or stroke एक big problem है, जो हमारे कौम को, हमारे लोगों को बहुत फ्रीक्वेंटली इफेक्ट करता है, और हम ये चाहते हैं इस टॉक के ज़रिए लोगों तक कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सके, जो उनकी अवेयरनेस इम्प्रूव कर सके स्ट्रोक के बारे में. सो आई वुड लाइक टू इनवाइट फरहान फर्स्ट टू टेल अस. फरहान, ये स्ट्रोक क्या है और हमें क्या इसके बारे में जानना चाहिए? So stroke, जिसको हम आम अल्फाज में फॉलेज भी कहते हैं, ये एक तरह का, आप इसको इस तरह आसान अल्फाज में समझ लें कि ब्रेन अटैक, जिस तरह हार्ट अटैक होता है उस तरह ये एक फॉर्म है ब्रेन अटैक की, जिसमें जो मेन शरियाने खून लेके दिमाग की तरफ जा रही होती हैं, उन शरियानों में क्लॉट आ जाता है, और उस क्लॉट की वजह से खून दिमाग तक नहीं पहुंचता, और दिमाग के उस पर्टिकुलर उस खास हिस्से तक नहीं पहुंचता, और उसकी वजह से चूंकि दिमाग को कांस्टेंट खून की सप्लाई चाहिए, बाकी जिस्म के हिस्सों के मुकाबले में दिमाग एक बहुत ही सेंसिटिव ऑर्गन है, और उसको सप्लाई कांस्टेंट चाहिए, और 20% जो होती है ना आपकी कार्डियक आउटपुट एट एनी वन पॉइंट, वो दिमाग में जारी होती है. सो अगर एक हिस्से में खून नहीं जाएगा तो विदिन चंद मिनटों के अंदर अंदर वो इसका दिमाग का जो है फंक्शन करना बंद कर देता है. हार्ट अटैक में भी यही होता है, उसमें हार्ट मसल इफेक्ट होता है, लेकिन हार्ट मसल में थोड़ा सा आपके जो टाइम पीरियड रिक्वायर्ड है वो ज़्यादा होता है. दिमाग चूंकि बहुत सेंसिटिव है और उसको कांस्टेंट ग्लूकोज और ऑक्सीजन की सप्लाई चाहिए, तो विदिन 3 मिनट्स जो है दिमाग में के जो सेल्स हैं उनमें डैमेज और नुकसान शुरू हो जाता है, और उनका फंक्शन इमीडिएटली रुक जाता है, और उसकी अलामात जो हैं वो जिस्म में फॉलेज के तौर पे ज़ाहिर होती हैं. तो यूजुअली जो कॉमनली ये प्रेजेंटिव होता है तो एक्यूट फेज में होता है. अच्छा, थैंक यू सो मच. सो जो डॉक्टर अदनान, आपसे ये सवाल है कि जैसे डॉक्टर फरहान ने कहा कि टाइम बड़ा इम्पोर्टेंट है. क्यों टाइम इम्पोर्टेंट है? हमारा दिमाग जो है वो क्या बहुत ज़्यादा ब्लड रिक्वायर्ड होता है उसको, और इस वजह से टाइम की ज़रूरत है, हम उसको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते? तो जिस तरह फरहान ने कहा कि टाइम की जो बहुत ज़्यादा वैल्यू है फॉलेज या स्ट्रोक में, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जो ब्रेन है वो बड़ा सेंसिटिव ऑर्गन है, और अगर उस पे जल्दी से उसका ब्लड फ्लो अगर बंद होता है और हम उसको नॉर्मलाइज नहीं करते, तो ब्रेन सेल जो है ना वो डाई कर जाते हैं, और उसके बाद जो कॉन्सिक्वेंस है वो ये है कि फिर फॉलेज कंप्लीट हो जाता है और कोई रिकवरी का चांस बहुत कम हो जाता है. तो लेकिन तरह से टाइम विंडो है, जिस तरह हार्ट अटैक की टाइम विंडो है, इस तरह की टाइम विंडो है. अगर आप ट्रीटमेंट ले लें उस टाइम विंडो में, तो ये जो फॉलेज के जो इफेक्ट्स हैं ये सारे रिवर्स हो सकते हैं. तो इसलिए जो ना टाइम बड़ा इंपॉर्टेंट है, और ये टर्म अमेरिका में बहुत पॉपुलर है, टाइम इज ब्रेन. और वो इसीलिए है कि जिस सारे लोग को अवेयर करने के लिए कि अब अगर स्ट्रोक हो रहा है, कोई सिम्टम्स हैं स्ट्रोक के, तो फौरन मेडिकल केयर जो है ना वो अचीव करें, वरना जो है ये इफेक्ट परमानेंट हो जाएंगे. ओके, बहुत शुक्रिया. बहुत आप दोनों ने बहुत इम्पोर्टेंट बात की है. मैं डॉक्टर फरहान आपसे ये क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, क्या लोगों को इसके बारे में जानने की ज़रूरत है? क्या ये बहुत सारे लोगों को इफेक्ट करती है ये कंडीशन? पाकिस्तान में तो हमारे पास कोई ऐसी स्टडीज पॉपुलेशन बेस्ड डेटा अवेलेबल नहीं है, तो हमें अभी इतना अंदाज़ा नहीं है कि पाकिस्तान में क्या फ्रीक्वेंसी क्या है, कितने लोग इफेक्ट होते हैं स्ट्रोक की बीमारी से और फॉलेज की बीमारी से. लेकिन अमेरिका में जहाँ ज़रा ज़्यादा, और यूरोपियन कंट्रीज़ में जहाँ ज़्यादा पॉपुलेशन डेटा अवेलेबल है,
وہاں پہ اسٹروک جو ہے وہ تیسری سب سے کامن وجہ ہے ہاسپٹلائزیشن کی اور پرماننٹ ڈسیبلٹی ہو سکتی ہے جس سے لوگوں کے لیے چلنا پھرنا مشکل ہوگا اور فردر کمپلیکیشن بھی ہو سکتی ہے. تو ڈسیبلٹی پرماننٹ ڈسیبلٹی کی سب سے کامن نمبر 1 وجہ جو ہے وہ اسٹروک ہے امریکہ اور یورپین ملکوں میں. اور نمبر 3 کاز آف مورٹیلٹی ہارٹ اٹیک کینسر. اچھا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو سیریسلی لینا بہت ضروری ہے. اوکے تو ڈاکٹر عدنان قریشی آپ کائنڈلی یہ بتائیں کہ کیا یہ کنڈیشن مردوں میں زیادہ ہے یا عورتوں میں زیادہ ہے؟ کس کو زیادہ پریشان ہونا چاہیے اس کے بارے میں یا خیال کرنا چاہیے؟ تو اس سوال کا جواب یہ ہے کہ دونوں کو خیال کرنا چاہیے. جو ہمیں پتہ ہے کہ مردوں میں یہ تھوڑی زیادہ کامن ہوتی ہے ارلیئر، لیکن خواتین جو ہے نا جب وہ اولڈر ایج اچیو کرتی ہیں تو ان میں بھی یہ رسک انکریز ہو جاتا ہے. تو آئی تھنک جو آنسر اس کوشچن کا ہے کہ دونوں میں ایکولی کنسرن ہونا چاہیے رسک آف اسٹروک کے لیے. اچھا آپ لوگوں نے مجھ سے کچھ سلائیڈ شو کی تھیں جو کہ ہماری ٹاک کو فردر آگے لے کے جائیں گی اور میں وہ اوپن کرتا ہوں تاکہ ہم اپنے ویورز کے ساتھ اس کو مزید شیئر کر سکیں. سو آئی وانٹ ٹو آسک ڈاکٹر فرحان کہ اسٹروکس کئی بار ہم سوچتے ہیں سنتے ہیں کہ جی مختلف قسموں کے ہوتے ہیں. کائنڈلی آپ تھوڑی سی اس پہ بتا سکتے ہیں کیا کیا اسٹروک کی ٹائپس ہیں؟ اچھا سو اسٹروک جو ہے نا وہ اگر آپ انگلش کا ورڈ اسٹروک سے مطلب لیں تو اٹ مینس کہ کوئی چیز جو اچانک ہو جائے. اور سو دیٹس واٹ وہ اس کی مین جو بڑی ٹرم ہے. اور اس کے بعد اس کے اندر مختلف وجوہات ہوتی ہیں. جو اردو میں لفظ ہے فالج وہ ہے ایک علامت جس کو ہم انگریزی میں اگر ٹرانسلیٹ کریں تو پیرالسس بنتا ہے جی. تو جو فالج ہے وہ علامت ہے اس بیماری کی جو برین میں ہوئی ہے. اب اس فالج کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں. فالج کی جو سب سے کامن وجہ جو آج ہم مینلی ڈسکس کر رہے ہیں وہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں اسکیمک اسٹروک، جس میں دماغ کی ایک مین شریان میں کلاٹ آ جاتا ہے اور بلڈ فلو رک جاتا ہے. فالج کی جو دوسری کئی اقسام ہیں جو کہ تھوڑی سی ذرا لیس کامن ہے، اس میں ہے کہ برین ہیمریج کی وجہ سے بھی فالج ہو سکتا ہے. اور پھر اسٹروک میں ایک اور جو ہے وہ برین اینورزم، جو اینورزم جو کہ دماغ کی شریانوں کی ایبنارمیلٹی ہوتی ہے جس کی وجہ سے بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے دماغ میں، وہ بھی ایک ٹرم ٹائپ ہے جو انکلوڈ ہوتی ہے اسٹروک کی ٹائپس میں. لیکن آج آئی تھنک ہمارا فوکس جو ہے وہ اسکیمک اسٹروک پہ ہے. باقی چیزیں ہم پھر کیونکہ بہت بڑا ٹاپک ہے باقی چیزوں کو پھر ہم آہستہ آہستہ ڈسکس کریں گے. لیکن یہ جو ہے مین ٹاپک جو مور زیادہ کامن ہے وہ اسکیمک اسٹروک ہے. تھینک یو ویری مچ. سو ایک اسٹروک ٹائپ ہے جس میں بلڈ جو ہے وہ دماغ میں جانا بند ہو جاتا ہے اور دوسرے میں بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے برین میں. یہ مین ڈفرنس ہے. سو ڈاکٹر عدنان آپ سے سوال یہ ہے کیا سمٹمز ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں ان دونوں بیماریوں کے یا ظاہری طور پہ یہ ایک ہی جیسا لگ سکتا ہے؟ تو جو اس کے کانسیکوینسز ہیں وہ تو سملر ہیں، لیکن جو اس کی میکینزم ہے وہ کافی ڈفرینٹ ہے. تو اگر ہم میکینزم ڈسکس کریں گے سیکنڈ ورژن آف آر ٹاک میں، لیکن ظاہری طور پہ جب میں مریض کو دیکھ رہا ہوں تو میں کیا یہ بتا سکتا ہوں کہ اس کو کون سا اسٹروک ہوا ہوگا یا یہ پاسبل نہیں ہے ظاہری طور پہ دیکھنے سے؟ تو لوگوں نے کافی کوشش کی ہے کہ جب آپ مریض کو دیکھیں تو کیا ہم ڈفرینس کر سکتے ہیں یہ دو ٹائپ کے جو اسٹروک ہیں، لیکن کوئی بھی افیکٹو وے نہیں ہے. تو اونلی وے ہے کہ وہ آپ سی ٹی اسکین کرائیں برین کا اور اس پہ جو ہے نا ڈسٹنکشن کریں. اس کے علاوہ کوئی ریلائبل وے نہیں ہے. تھوڑا سا اس پہ یہ ہوتا ہے کہ جو بلیڈنگ جو برین میں ہیمریج ہے یا بلیڈنگ ہے اس میں جو پیشنٹ فالج کے ساتھ آتے ہیں تھوڑا سا عمومی طور پہ ان کو ہیڈ ایک پہلے ہوتا ہے، جو کہ جو دوسرا اسکیمک اسٹروک ہے اس کے اندر ہیڈ ایک اتنا کامن نہیں ہوتا، ہو سکتا ہے. سو تھوڑا سا یہ ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں. اچھا یہ بڑا اچھا پوائنٹ آپ نے بتایا. تو کلینکلی تھوڑا سا آپ ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں ان کو ایک دوسرے سے.
لیکن جیسے ڈاکٹر قریشی نے بتایا کہ اوور آل آپ کو پھر سی ٹی اسکین ہی کرانا پڑتا ہے ایمرجنٹلی تاکہ آپ کنفرم کریں. اور کیونکہ بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ مریض اس کنڈیشن میں نہیں ہوتا کہ آپ کو اپنے صحیح طرح جواب دے سکے اور اچھی ہسٹری پرووائڈ کر سکے. تو میرا کوشچن ڈاکٹر عدنان آپ سے یہ ہے کہ آپ نے پہلے بتایا تھا کہ ٹائم از آف ایسنس، ٹائم از برین. تو ہم امریکہ میں یہ ٹرم بہت کافی دیکھتے ہیں فاسٹ کے نام سے. کائنڈلی آپ اس کو تھوڑا سا ہمیں ایکسپلین کر سکتے ہیں؟ تو کافی لوگوں نے جو ہے نا ایمفیسس کی ہے کہ اس میسج کو کس طرح سمپلیفائی کر دیں کہ ہر بندے کو جو میسج مل بھی جائے اور سمجھ بھی آ جائے. تو امریکہ میں ایک اسکیم امریکن ہارٹ ایسوسیشن نے کی ہے جس کو وہ کہتے ہیں فاسٹ. اور فاسٹ جو ہے نا اٹس لائک این ایکرونیم. انہوں نے جو ہر الفابیٹ ہے اس میں اس کا ایک میننگ ہے. تو ایف از فار فیس. تو بیسکلی وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر فیس جو ہے نا وہ افیکٹ ہو جائے، آپ دیکھیں کہ فیس جو ہے وہ کام نہیں کر رہا ایک سائڈ پہ صحیح، وہ ڈروپ ہو گیا ایک سائڈ پہ، تو obviously آپ کو اسٹروک کے بارے میں سوچنا چاہیے. دوسرا اے جو ہے وہ ہے آرم کے لیے، کہ اگر جو آپ کا ہاتھ ہے وہ کام نہیں کر رہا ایک سائڈ پہ، تو یہ آپ کو اسٹروک کے لیے کنسرن ہو جانا چاہیے. اور ایس جو ہے اسپیچ. اسپیچ جس طرح بول رہے ہیں، اگر آپ کی جو لینگویج ہے وہ افیکٹڈ ہے، آپ بول بھی نہیں پائیں گے اور سمجھ بھی نہیں پائیں گے، تو اس کو کہتے ہیں ایس. اور ٹی جو لاسٹ ہے وہ انہوں نے رکھا ہے ٹائم کے لیے، کہ اگین وہ ایمفسس کرنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ کو سمٹمز ہو رہے ہیں اسٹروک کے، تو اگین جو ہے نا ٹائم کی ویلیو آپ مت بھولیں اور فوراً آپ میڈیکل کیئر اور ہاسپٹل آ جائیں. اچھا، تھینک یو. ڈاکٹر فرحان، آپ سے یہ سوال ہے کہ فیس پہ کیا دیکھا جا سکتا ہے؟ کیا کیا چیزیں ہیں جو کہ ایک فیس کو افیکٹ کر سکتی ہیں؟ ہم تصویر میں کچھ دیکھ رہے ہیں، کچھ عورت کے اندر کچھ پرابلمز نظر آ رہے ہیں. کائنڈلی آپ ایکسپلین کریں ذرا، وہ کیا ہو سکتے ہیں؟ تو آئی تھنک اردو میں اس کا کوئی ایک لفظ خاص تو نہیں ہے، لیکن فیس گر جانا میں نے سنا ہے، جس طرح کہتے ہیں فیس گر جانا. انگریزی میں اس کو ڈروپ کہتے ہیں. تو آپ کے یہ جو منہ کا یہ حصہ ایک سائڈ پہ جو فالج والی جگہ ہے وہ نیچے ہو جاتا ہے، اور دوسرا حصہ جو ہے عام طور پہ چونکہ وہ نارمل ہے وہ فیس کو ذرا کھینچ لیتا ہے نارمل سائڈ پہ، تو اس کو کہتے ہیں ڈروپ. وہ جو ٹیڑھا سا ہو جاتا ہے منہ تھوڑا سا، اور جو آپ کے ایجز ہیں ماؤتھ کے وہ نیچے کی طرف جائیں گے. آنکھوں میں کچھ پرابلم ہو سکتا ہے؟ اس خاتون کی آئیز میں لگ رہا ہے کچھ پرابلم ہے ایک لیفٹ آئی میں. وہ بیسیکلی جو فالج ہے اس نے پورے فیس کو افیکٹ ان کے کیا ہے، تو وہ آئی سے نیچے ہو گئی ہے، فلیٹ ہو گیا فیس. اس وجہ سے آنکھوں کے بھی اثرات ہو سکتے ہیں. کچھ خاص اسٹروک کی بہت ساری ڈفرینٹ قسمیں ہیں، تو کچھ دماغ کے ایسے حصے ہیں جو آنکھوں کو بھی افیکٹ کر سکتے ہیں، جس میں آپ کی آنکھیں دونوں سیدھی رہنے کے بجائے سائڈ پہ ایک آنکھ سائڈ پہ ہو جاتی ہے یا نیچے ہو جاتی ہے. وہ بھی ایک اسٹروک کی خاص ٹائپ ہے. تو آئی تھنک میرے خیال میں جو زور ہے وہ اس بات پہ کہ آپ کے جسم کے کسی بھی حصے کے جو فنکشن ہے اس کو اگر اچانک افیکٹ ہو جائے اور وہ فنکشن بند کرنا بند کر دے، تو آپ کا جو پہلا سسپیشن ہے وہ اسٹروک ہونی چاہیے. فالج ہو گیا. ڈاکٹر عدنان، آپ کائنڈلی تھوڑا سا اور ڈسکرائب کریں پرابلم. انہوں نے مینشن کیا ہوا ہے آرمز کے لیے، تو کئی لوگوں کو جب اسٹروک ہوگا تو ان کا آرم کے اندر طاقت کم ہو جائے گی، وہ موو نہیں کر سکیں گے. کیا یہ آلسو لیگز کو افیکٹ کر سکتا ہے؟ تو جس طرح آپ نے کہا جو ہے نا یہ تینوں چیزیں ہو سکتی ہیں. ایک تو لگے گا کہ کام نہیں صحیح کر رہا، دوسرا ایکچولی آپ کو صحیح فیل ہوگا. کئی دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ جس آرم ڈیڈ ہو گیا ہے، کہ کچھ فیل بھی نہیں ہوتا اور وہ لفٹ بھی نہیں کر پاتے، موو بھی نہیں کر پاتے. لیکن اس میں جو ہے نا ایک کیویٹ ہے کہ لاٹس آف ٹائم جو ہے نا لوگ پیپل تھنک کہ کوئی نرو پرابلم ہے اور وہ اس کو شیک کرتے ہیں آرم کو کہ واپس لائف آ جائے اس میں. اور یہ جو ہے نا بڑا خطرناک سچویشن ہے کہ اس کو آپ جو نا نرو پرابلم مت سمجھیں اور اس کو اسٹروک ریکگنائز کریں اور ہاسپٹل لائیں. اوکے، بہت شکریہ، تھینک یو اس چیز کو ایلیبریٹ کرنے کا. لوگوں کی بولنے کی جو ایبلٹی ہے، کیا وہ بھی افیکٹ ہو سکتی ہے؟ تو یہ جو ہے ایکچولی کئی لوگ سمجھتے ہیں کہ کنفیوژن ہو گیا ہے یا جو نا لوگ سلیپی ہو لفظ گئے نہیں آ ہیں، رہے، بات نہیں کر سک رہے کلیئر سے، ایسے کوئی مسئلہ لیکن ہو سکتا ہے. بالکل، لیکن آپ کو بڑا سینسٹیو ہونا چاہیے اس کے لیے. کئی دفعہ تو بڑا کلیئر ہوتا ہے کہ آپ بالکل بات نہیں کر سکتے، بالکل سمجھ نہیں سکتے، تو اچھا. بڑا کلیئر ہو جاتا ہے کہ کوئی پرابلم ہے اسپیچ کی. کئی دفعہ لٹل سٹل ہوتا ہے کہ
स्पीच जो है लगती है जैसे लोग कहते हैं गार्बल्ड, समझ नहीं आ रही क्या बोल रहे हो, लेकिन वो भी स्ट्रोक का सिम्टम हो सकता है। तो इसलिए आपको बड़ा सेंसिटिव होना चाहिए कि कोई भी एबनॉर्मेलिटी हो लैंग्वेज की या बोलने में, तो आप उसको इग्नोर ना करें। ओके, डॉक्टर फरहान आप ये बताएं टाइम क्या कितने इंसान के पास टाइम है, कितनी जल्दी फास्टली एक्ट करना चाहिए? सो आई थिंक जितना जल्दी से जल्दी कर सकें उतना ही बेहतर है। जो ही हमारा जो हम फैमिलीज को स्ट्रोक की जो आम तालीम देने की कोशिश करते हैं इमरजेंसी रूम में, और वो ये होता है कि आप स्ट्रोक रिकग्नाइज करें तो पहली चीज़ ये है कि आप 911 या जो भी इमरजेंसी का नंबर है आपका लोकल, जिस तरह पाकिस्तान में 1122, मुझे पता नहीं कि वो अभी कितना एक्टिव है कि नहीं, बट उस नंबर पे आप कॉल करें और आप एक्सपेक्ट ये करें कि इमीडिएटली उस पेशेंट को उस इमरजेंसी रूम में पहुंचाया जाए। 10 से 15 मिनट में जो है, जो इमरजेंसी रूम के जो डॉक्टर हैं उनको भी वह पेशेंट को एवेल्युएट करके और पेशेंट को देख के और उनका स्टडी करके उन्हें डिसीजन ले लेना चाहिए कि आगे नेक्स्ट स्टेप क्या करना है। तो आई थिंक जो बेसिक है टाइम का वो एम्फेसिस है, हर मिनट 3 मिनट के बाद दिमाग के सेल जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता डैमेज होना शुरू हो जाते हैं। 3 मिनट से ज़्यादा दिमाग के सेल जो हैं, जो बहुत हसास सेल हैं, वो जो फंक्शन दिमाग का कंट्रोल करते हैं, वो अफेक्ट होने शुरू हो जाते हैं। अब उसमें टाइम विंडो है वो तो डिफरेंट है, हम बाद में थोड़ा डिस्कस करेंगे दवाई देने की कितनी टाइम विंडो है। बट विंडो का मतलब ये नहीं है कि आप उस टाइम तक इंतजार करें। विंडो का मतलब ये है कि आप के पास इतना टाइम है, आप बेहतर है कि उससे जितना जल्दी कर सकें कर सकें, पर वो एक गाइडलाइन है। तो इसलिए आई थिंक जो मैसेज है वो ये है कि जितना जल्दी से जल्दी रिकग्नाइज करें और जितना जल्दी इमरजेंसी रूम में पहुंचे ताकि इमरजेंसी डॉक्टर आपको देख सकें, उतना ही आपके लिए बेहतर। डॉक्टर अदनान आपसे मेरा ये सवाल है, पाकिस्तान में क्योंकि कुछ एरियाज हैं जहाँ पर एम्बुलेंसेस इतनी रेडिली अवेलेबल नहीं होंगी, 911 टाइप सर्विस इतनी रेडिली अवेलेबल नहीं है, होपफुली वक्त के साथ हो जाएगी। क्या कोई फैमिली मेंबर अपने ऐसे मरीज को गाड़ी में बिठा के लेके जा सकता है डॉक्टर के पास, और इसमें कोई सेफ्टी प्रॉब्लम तो नहीं होगा? तो जो अमेरिका में स्टैंडर्ड ऑफ केयर जो इमर्ज हुआ है वो ये कि आप फौरन एम्बुलेंस को कॉल करो और एम्बुलेंस में जाएं। अच्छा। और जो स्टडीज अमेरिका में हुई उन्होंने ये शो किया कि अगर आप एम्बुलेंस से हॉस्पिटल आ रहे हैं तो आपको जो है ना हॉस्पिटल भी आप जल्दी पहुंच जाएंगे, सारी केयर जो है आपको जल्दी मिल जाएगी। तो जो है ना एम्बुलेंस को उन्होंने कहा प्रेफरेबल वे है हॉस्पिटल आने के लिए। अच्छा। ना कई दफा ऐसी प्लेस में भी स्ट्रोक हो सकता है कि जहाँ एम्बुलेंस ना हो या पहुंचने में बड़ी देर लग जाए, तो मैंने हॉस्पिटल पहुंचना तो जरूरी है। जी। तो अगर एम्बुलेंस नहीं अवेलेबल तो फिर आप ऑल्टरनेट को भी सोच सकते हैं। सो जरूर लेकिन कॉल करें पहले फौरन और जल्द से जल्द पहुंचने की कोशिश करें। जी और तो डॉक्टर फरहान आपसे ये रिक्वेस्ट है कि अगर कोई इंसान ये आपने जो फास्ट का एलेबरेट किया, अगर वो अपने किसी लव वन के अंदर, अपने वालिद के अंदर, वालदा के अंदर, बुजुर्ग के अंदर ये प्रॉब्लम देख रहा है, क्या वो डॉक्टर को जाके ये बता सकता है कि हमें ऐसे लगता है कि ये स्ट्रोक हो रहा है, काइंडली आप लोग इसको जल्द से जल्द इवेलुएट करें और मे बी सीटी स्कैन करें? हाँ जी बिल्कुल। जो स्ट्रोक है वो इमरजेंसी है। इंसानी जो जिस्म की जो बीमारियां हैं उनमें एक स्ट्रोक है और एक हार्ट अटैक है, ये दो इमरजेंसी हैं जिनको फौरी तौर पे उसका इलाज ज़रूरी है, वरना जो नुकसान है वो परमानेंट और लॉन्ग टर्म और बहुत शदीद हो सकता है। सो इसलिए फैमिली मेम्बर को भी उतना ही इन्वॉल्व होना चाहिए जितना डॉक्टर को इन्वॉल्व होना चाहिए, और अपने फैमिली के मेंबर्स के लिए एडवोकेट करना चाहिए। थैंक यू सो मच। ये सेशन हमारा कंक्लूड हो करेंगे हम आज, जिसमें हमने बात की है कि जो स्ट्रोक है वो सडनली कैसे लोगों के ऊपर फालिज आ सकता है और उसकी क्या अलामात हो सकती हैं, और समराइज करने के लिए चेहरे की बाजू, आर्म की वीकनेस, चेहरे की चेंजेस, उसकी वीकनेस, ज़बान बोलने में तकलीफ या एबनॉर्मेलिटी अगर आप देखें, आप जल्द से जल्द अपने मरीज को लोकल इमरजेंसी रूम में लेके जाएं और कोशिश करें कि सीटी स्कैन हो सके। सो थैंक यू वेरी मच फॉर दिस। वी विल कंक्लूड आवर फर्स्ट सेशन। उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे कि रिस्क फैक्टर्स क्या हैं और उसको कैसे हम प्रिवेंट कर सकते हैं, और थर्ड हमारी जो टॉक होगी वो कि एक्यूट स्ट्रोक की ट्रीटमेंट्स क्या हैं। So we'll do next recordings on those topics. Thank you so much.